बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। अरबी ज़बान में तख्ती को लौह कहते हैं। दीन इस्लाम में लोहे महफूज एक ऐसी तख्ती है जिस पर अल्लाह करीम ने इस कायनात की तख्लीक और इसमें सब मौजूदात के बारे में तमाम तर हालात दर्ज कर दिए हैं। लोहे महफूज को दीगर कई नामों से भी पुकारा जाता है, यानी उम्मुल किताब, इमाम मुबीन, किताब मकनून से मुराद लोहे महफूज ही है। ये चूंकि रोजे अजल से शयातीन के शर और दस्तरस से महफूज है, इसलिए इसे ज्यादातर लोहे महफूज ही कहा जाता है और हर एक चीज की तकदीर इसमें दर्ज है। मोहतरम नाजरीन, इससे पहले कि मखलूकात की तकदीर और कज़ा व क़द्र पर मबनी लोहे महफूज का तफसीली तारुफ पेश किया जाए, आपसे इल्तिमास है कि हमारे सागा क्लब इस्लामी चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल का बटन दबाएं ताकि नायाब इस्लामी मौज़ूआत पर मुस्तनद हवालाजात के साथ ऐसी बेहतरीन वीडियोस आप तक बाकायदगी से पहुंचती रहें। गुफ्तगू का आगाज करते हैं। अकीदाए लोहे महफूज और कलम पर ईमान रखना वाजिब व जरूरी है। जैसा कि तहावी फरमाते हैं, यानी हम लोह और कलम और उन तमाम अमूर पर ईमान लाते हैं जो इस लोह में लिख दिए गए हैं। तफसीर इब्ने कसीर के मुताबिक अल्लाह करीम ने ये कायनात तख्लीक करने से पहले कलम को हुक्म दिया कि मेरी सारी मखलूकात के बारे में मेरा इल्म इस लौह पर लिख दे। तब कलम ने अल्लाह के हुक्म की पैरवी की और उसे लौह पर दर्ज कर दिया। लोहे महफूज से मुरादो मकसूद वही खुदावंद मुतआल का अज़ली इल्म है। इरशाद कुदरत है, ज़मीनों आसमान में जरा बराबर कोई चीज तेरे परवरदिगार से मफ़ी नहीं है और छोटी बड़ी चीजों में से कोई ऐसी चीज नहीं है जो किताबे मुबीन में दर्ज नहीं है। लोहे महफूज से मुत्तसिल इसका एक हिस्सा है जिसे लोहे महफू असबात कहते हैं। इससे मुराद वो सफाई हस्ती कायनात और फितरत है जिसमें अल्लाह करीम अपनी मुसलहत और जरूरत के तहत तगय्युर तबद्दुल करता है। नतीजा के तौर पर लोहे महवो असबात में मुसलहतों और जरूरतों के मुताबिक तगय्युर तबद्दुल का सिलसिला जारी है। इसकी मिसाल यूं समझी जा सकती है कि फर्ज करें किसी शख्स की तकदीर में बदबख्ती लिखी हुई थी, मगर उसने अपने गुनाहों से तौबा की, अल्लाह से मग़फ़िरत का तालिब हुआ और अल्लाह की तौफीक से एमाले सालेह अंजाम दिए, जिसके नतीजा में अल्लाह ने उसके एमाले सालेह और सिद्के दिल से की गई तौबा कबूल फरमा ली और उसका नाम बदबख्तों की फहरिस्त से निकालकर सईद फितरत और नेक अंजाम लोगों में लिख दिया। इसके बरअक्स लोहे महफूज यानी खुदावंद मुतआल का अज़ली इल्म, जिसको किताबे मुबीन और उम्मुल किताब यानी असल किताब भी कहा जाता है, नाकाबिले तगय्युर तबद्दुल है और हमेशा के लिए मुस्तकिल है। लोहे महफूज कहाँ है और कितनी बड़ी है, इसके बारे में किताब मकातिल में कहा गया है कि लोहे महफूज अर्श की दाईं जानिब है। तफसीर इब्ने कसीर में इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि लोहे महफूज सफेद मोती है जिसका तूल आसमान और जमीन के फासले के बराबर है और अर्ज मशरिक और मगरिब के फासले के बराबर है। इसके किनारे मोती और याकूत के हैं। ये सब्ज जबरजद के फट्टों यानी जिल्द के साथ बंद है। इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हो से मरफू रिवायत है कि लोहे महफूज सफेद मोती की है, इसके औराक सुर्ख याकूत के हैं, उसका कलम और उसका नविश्ता नूर है। हर दिन
اللہ تعالیٰ اس کی طرف 36 مرتبہ نظر کرتا ہے، کسی کو پیدا کرتا ہے، کسی کو رزق دیتا ہے، کسی کو مارتا ہے، کسی کو زندہ کرتا ہے، کسی کو غربت دیتا ہے اور کسی کو ذلت دیتا ہے۔ اللہ جو چاہتا ہے کرتا ہے۔ اللہ ہی نے لوح محفوظ کو پیدا فرمایا ہے، جس کی لمبائی 100 سال کی مسافت ہے۔ تفسیر ابن کثیر میں ہے، لوح محفوظ کی چوڑائی مشرق و مغرب کے فاصلے کے برابر ہے۔ پوچھا جاتا ہے کہ لوح محفوظ کس چیز سے بنی ہے؟ تو اس کا جواب ہے کہ لوح و قلم ان اشیاء میں سے ہے جن کی حقیقی کیفیت اللہ اور اس کے دیے گئے علم سے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے اہل بیت ہی جانتے ہیں۔ البتہ احادیث میں کچھ کیفیات کا بیان ملتا ہے۔ حلیات الاولیاء کے مطابق لوح محفوظ سفید موتی سے بنی ہے، اس کے اوراق سرخ یاقوت کے ہیں، اس کا قلم نور اور کتابت بھی نور سے کی گئی ہے، اس کی جلد سبز رنگ کے زبرجد کی بنائی گئی ہے۔ یہ بھی پوچھا جاتا ہے کہ لوح محفوظ پر لکھا کیا ہے؟ تو تفسیر قرطبی کے مطابق اس کا جواب یہ ہے کہ سب سے پہلے تو شرف اور کمال والا قرآن مجید لوح محفوظ پر لکھا گیا ہے۔ اس کے بعد لوح محفوظ میں مخلوق کی تمام اقسام اور ان کے متعلق تمام امور، مثلا موت، رزق، اعمال اور اس کے نتائج اور ان پر نافذ ہونے والے فیصلوں کا بیان لکھا گیا ہے۔ لوح محفوظ میں جو کچھ لکھا ہے اسے قضاء و تقدیر بھی کہتے ہیں۔ ہر بیماری کے لیے شفا اس میں موجود ہے، اس میں ہر مصیبت اور بلا سے نجات موجود ہے، اس میں کائنات کی تمام تر مخلوقات میں سے ہر ایک کے حصے کا رزق لکھا ہے۔ کائنات میں جو کچھ ہے، جو کچھ تھا، جو کچھ ہو رہا ہے یا آئندہ ہونے والا ہے، وہ سب کا سب لوح محفوظ پر نقش ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ انسان بذات خود اور تمام انسانی حواس اور حرکات و سکنات بھی لوح محفوظ پر نقش ہیں، یعنی ازل سے ابد تک جو کچھ ہونے والا ہے وہ سارے کا سارا اجتماعی طور پر لوح محفوظ پر نقش ہے۔ اگر ہم ازل سے قیامت تک کے تمام حالات کا مطالعہ کرنا چاہیں تو لوح محفوظ میں اس کی مکمل تفصیلات دیکھ سکتے ہیں۔ گویا لوح محفوظ میں پوری کی پوری موجودات کو پیش آنے والے حالات و واقعات کو جمع کر دیا گیا ہے۔ ہم کسی فرد واحد کی حیات کا مطالعہ کرنا چاہیں یا کسی پوری قوم کے مجموعی حالات دیکھنا چاہیں تو یہ سب کچھ اس لوح میں موجود و محفوظ ہے۔ روز ازل سے حشر تک اللہ کریم کی طرف سے جاری کردہ تمام تر احکامات کا ریکارڈ ہے۔ سورہ رعد میں ارشاد قدرت ہے، اللہ جو چاہے مٹا دے اور جو چاہے ثبت رکھے، لوح محفوظ اسی کے پاس ہے۔ اللہ کریم ہم سب پر سلامتی نازل کرے اور ہمیں صالحین و ابرار کے ساتھ محشور فرمائے۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔